वेलकम टू प्रोग्राम बिटवीन द लाइंस। मेरा नाम मेहरान वज़ीर है और मेरे दूसरे साथी का नाम खादिम हुसैन। आज हम जो प्रोग्राम आपके सामने ला रहे हैं या हम इसको हफ्ते में 2 बार हम कोशिश करेंगे आपके सामने लाएं, जिसमें मुख्तलिफ़ टॉपिक्स पे हम बात करेंगे, आपकी तवज्जो इस तरफ दिलाएंगे जो ऐसे टॉपिक्स हैं जो अभी तक आपके तवज्जो में नहीं है, जो पहले से चल रहे हैं, यानी करंट अफेयर्स भी आपके सामने रखेंगे। और दूसरे सेगमेंट है हम वो टॉपिक्स आपके सामने रखेंगे जो टॉपिक्स किसी न किसी हवाले से आपकी तवज्जो से ज़रा पीछे रह चुके हैं, तो वो हम आपके सामने रखेंगे। इस प्रोग्राम का जो स्ट्रक्चर है वो ये होगा कि हम कोशिश करेंगे हम 2 लोग आपके सामने सारे टॉपिक्स पे बात करें, लेकिन इसके अलावा भी हम प्रोग्राम रखते हैं कि हम किसी और को अगर हम दावत दे सके, वो मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह के लोगों को हम इसमें दावत दे सकते हैं। ये प्रोग्राम जैसे मैं बता चुका हूँ हफ्ते में 2 बार होगा, 2 सेगमेंट होगा और उर्दू में चलेगा। जहाँ जहाँ पे ज़बान के लिमिटेशंस आएंगे वो भी हम आपको उस मुताबिक आपको बहुत आसान तरीके से आपके सामने लाएंगे। अब जो इस प्रोग्राम के मौज़ूआत है, मैं दावत दूंगा, बल्कि डॉक्टर खादिम हुसैन साहब हमें बताएंगे कि कौन कौन से ऐसे मौज़ूआत है जो आवाम के लोगों के इंटरेस्ट के बाइस बन सकते हैं। पहले जो नाजरीन की उसकी दिलचस्पी के लिए बात करूँगा, तो ज़्यादातर तो दिलचस्पी हालत हाजिरा में होती है, करंट अफेयर्स में ज़्यादातर दिलचस्पी होती है लोगों की। तो उनमें वाक़यात कौन से हैं, फिर वाक़यात का पस मंज़र क्या है, फिर कौन सी सियासी वाक़या या सानहा या बात हो गई या अमल हो गया या कौन सा सियासी मुहारिक है, तो इसका पस मंज़र क्या है, फिर उसके नताइज क्या होंगे, इस पर तफसीली बात होगी। तकरीबन हर वाक़े पे बात होगी। तकरीबन सियासी लिहाज से जितने भी इस मुल्क में चल रहा है या फिर ख़ित्ते में चल रहा है या फिर पूरी दुनिया में चल रहा है, और जिसके असरात इस ख़ित्ते या इस मुल्क पे पड़ेंगे, इस समाज या इस कौम पे पड़ेंगे या मुख्तलिफ़ अक़वाम पे पड़ेंगे जो पाकिस्तान में रह रही हैं, तो उस पर बात होगी, तफसीली बात होगी और वक्तन फ़वक्तन बात होगी, बार बार बात होगी। दूसरी जो बहुत ज़्यादा अहम चीज़ है, ज़्यादा आपकी बात मैं काट रहा हूँ, जो अभी ज़्यादा चल भी रहा है, लोग कर भी रहे हैं, बहुत सारे लोग हैं यहाँ पे जो इस पे काम कर रहे हैं, लेकिन जैसे आपने कहा हम कोशिश करेंगे कि वो बात बताएं कि जो ज़्यादातर चुप जाती है। इस प्रोग्राम की इम्तियाजी हैसियत ये होगी कि सिर्फ वाक़या या रिपोर्टिंग नहीं होगी, बल्कि इसका मुहर्रिक क्या है, इसका पस मंज़र क्या है और फिर इसके नताइज क्या होंगे पूरी सियासी निज़ाम के लिए इस ख़ित्ते की या इस मुल्क के। फिर दूसरी जो बात बहुत अहम या इस प्रोग्राम के ज़रिए हम नाज़रीन के सामने रखेंगे, वो होगा कि तसव्वुरात क्या हैं, मुख्तलिफ़ किस्म के जो तसव्वुरात हैं, समाजी तसव्वुरात हैं, सक़ाफ़ती तसव्वुरात हैं, फ़न व हुनर के तसव्वुरात हैं, अदब के तसव्वुरात हैं, सियासत के तसव्वुरात हैं। तो इस तरह की जितने भी तसव्वुरात हैं जो आम तौर पे हम कालीन के नीचे डाल देते हैं और समझते हैं कि शायद ये फॉर ग्रांटेड है, तो उन तसव्वुरात को ज़रा झाड़ फूँच उसकी करना और फिर उसको नाज़रीन के सामने पेश करना, ताकि उस पर असर नो बहस मुबासा हो सके। फिर ये है कि जितने बयानिए बनते हैं ये बहुत अहम हैं। सियासी बयानिए बनते हैं, समाजी बयानिए बनते हैं, माशरे के बयानिए हमारे किरदार पे असर डालते हैं। चूँकि बयानिए किरदार पे असर डालता है और उसका एक मुहर्रिक होता है और उसका एक साइंसी अंदाज से उसके असरात होते हैं, और वो असरात हमारी मईशत पे डालते हैं, वो असरात हमारे समाज पे नज़र आते हैं, माशरे पे नज़र आते हैं, सक़ाफ़त पे नज़र आते हैं, वो हमारे लाइफ स्टाइल पे नज़र आते हैं, वो हमारे फ़न हुनर पे नज़र आते हैं। इस वजह से हम बयानियों का तज्ज़िया करेंगे और कि किन अज्जा से बना है और इसके असरात क्या होंगे और इसके मकासद क्या हैं। फिर ये है कि ये जो पॉलिसियाँ बनती हैं, चाहे वो रियासती हवाले से पॉलिसियाँ बने, चाहे वो समाजी हवाले से बने, चाहे वो सक़ाफ़ती हवाले से बने, तो वो पॉलिसी क्या है और उन पॉलिसियों के पीछे क्या मुहर्रिकात हैं और उसके नताइज क्या होंगे और उस पर अमल करने के लिए उसके नफाज के जो तरीक़े हैं, गवर्नेंस के जो तरीक़े हैं, वो क्या क्या हो सकते हैं। ये तो बहुत दिलचस्प होगा, क्योंकि हम अक्सर समझते हैं कि कोई पॉलिसी आई, हुकूमत ने कोई पॉलिसी बनाई, बस
یہ ایک بہت بلیک اینڈ وائٹ. اس کے پیچھے جو لانے والے ہیں, جو کوشش ہے, جو انگریڈینٹس ہے, وہ لوگوں کے سامنے یہ کہ اس کے نفاذ کی جو طریقے ہیں, جو پورا گورننس کا نظام ہے, بالکل, تو وہ ایک سسٹم ہے, گورننس کا ایک نظام ہے, وہ انٹر ریلیٹڈ ہے, آپس میں جڑے ہوئے ہیں. بالکل. تو اس کا تجزیہ کرنا اور کہاں کہاں جو بھی خلا آتے ہیں, تو ان خلاؤں کا یا ان ویکیومز کی نشاندہی کرنا یہ بھی اس پروگرام کا حصہ ہوگا. پھر یہ ہے کہ یہ جو پوری دنیا میں یا اس سماج میں یا معاشرے میں اگر ہم نے جمہوری اقدار کو آگے لے کے جانا ہے تو ڈائلاگ کا عمل بہت ضروری ہوتا ہے. تو مختلف گروہوں کے درمیان ڈائلاگ, مختلف سیاسی جماعتوں کے درمیان, مختلف طبقات کے درمیان, ریاست اور سماج کے درمیان, سماج کے مختلف گروہوں کے درمیان یہ ڈائلاگ کیا ہوتا ہے, اور جہاں جہاں ڈائلاگ ہوتا ہے تو وہاں پہ کیا نتائج سامنے آتے ہیں اور کس طرح آتے ہیں. پھر یہ ہے کہ یہ جو مختلف قسم کے کھیل ہیں, جو قومی دن کے ساتھ بھی متعلقہ ہیں, جو سیاسی عوامل کے ساتھ بھی متعلقہ ہیں, جن کے سیاسی عوامل بھی تو کھیل اور میوزک اور ادبیات اور انہوں نے کوئی نئی کتاب چھپی ہے, اور اس نئی کتاب اگر کوئی خاص اہم موضوع پہ چھپی ہے تو اس پہ بات کرنا. پھر یہ بہت اہم ایک بات مہران صاحب بہت ضروری ہے یہ کہ ہم ناظرین جتنے بھی ہمیں دیکھ رہے ہیں ان کی خدمت میں عرض کریں کہ ہمارے سماج کے اندر جو مختلف قسم کے کلچرل سپیسز ہیں, یہ بہت ضروری, مختلف قسم کے جو ثقافتی جگہیں تھیں, ثقافتی مقامات تھے اور ثقافتی رشتے تھے, تو ان ثقافتی رشتے یا وہ ثقافتی جگہیں یا مقامات لگ رہا ہے کہ وہ آہستہ آہستہ یا تو نیو لبرل اکانومی کی وجہ سے یا پھر بین الاقوامی حالات کی وجہ سے یا پھر انتہا پسندی کی وجہ سے یا پھر سیاسی عوامل کی وجہ سے دیکھنے میں آ رہا ہے, اس طرح سامنے نظر آ رہا ہے کہ وہ سکڑ رہے ہیں. تو اس سکڑاؤ کے نتائج کیا ہوں گے, اور ان مقامات کو, ان سپیسز کو ہم کیسے پھیلا سکتے ہیں, ان کو کیسے ہم ایکسپینڈ کر سکتے ہیں, ان کو ہم ان موجودہ حالات جو ٹیکنالوجی سے وجود میں آئے ہیں, جو سوشل میڈیا سے وجود میں آئے ہیں, جو انفارمیشن ٹیکنالوجی وجود میں آئے ہیں, ان میں ان کلچرل سپیسز کو یا ان ثقافتی مقامات یا جگہوں یا رشتوں کو ہم کیسے توانا بنا سکتے ہیں, کیسے ان کو آرگینک بنا سکتے ہیں, اور کیسے ہم یہ بتا سکتے ہیں کہ یہ جو آرگینک رشتے ہیں یہ اس سماج کے لیے کتنے ضروری ہیں. ڈاکٹر صاحب, مجھے تو جتنا اندازہ ہو گیا آپ کے موضوعات سے کہ یہ کام مشکل بھی ہے اور انٹرسٹنگ بھی ہے. اس میں چونکہ جو آپ نے جو موضوعات کے بارے میں بتایا, یہ کوشش کی جا رہی ہے باقاعدہ کہ اس کو پردے کے پیچھے ڈال دیا جائے, لوگوں کے نظر سے, توجہ سے ہٹا دیا جائے. ہم کوشش کریں گے کہ اپنے دیکھنے والوں کے سامنے یہ سارے موضوعات اور سارے تصورات ایسے سامنے رکھ لیں کہ ان کی طرف بھی توجہ ہو. یہ تصورات ہیں جو ہمارے سیاست پہ, پالیسی پہ اور ریاست کے ساتھ جو ہمارا رشتہ ہے اس پہ اثر انداز ہے. جس طرح آپ, مجھے معلوم ہے کہ آپ کھیل کے بارے میں تو خبر دیں گے نہیں, جس طرح آپ کی نیچر ہے, تو آپ کھیل ہے کیا, اجتماعیت پہ کیا اثر ڈالے گا, یہ کھیل ہمارے سیاست پہ کیا اثر ڈالے گا. اس میں یہ ہے نا مہران صاحب کہ یہ جو نامیاتی رشتے ہیں نا, کسی معاشرے کے اندر جو آرگینک رشتے ہیں یا کسی ریاست میں, ریاست اور سماج کے درمیان جتنے بھی نامیاتی رشتے ہیں, ان کی نامیات کو, ان کی آرگینزم کو سمجھنا بہت ضروری ہے. ورنہ پھر ایسا امکان ہو سکتا ہے, خدا نہ کرے, کہ معاشرہ کسی یا ریاست کسی ایسے مقام تک پہنچ جائے جہاں پھر کڈے میں گرنے کا امکان ہو, خدا نہ کرے کسی سرنگ میں پھنسنے کا امکان ہو. تو اس وجہ سے یہ بہت ضروری ہے کہ ہم ان چیزوں پہ ایک بار پھر بات کریں. بہت انٹرسٹنگ. ہم ہمارے دیکھنے والوں کو باقاعدہ اس بات کا اندازہ ہو چکا ہوگا کہ ہم ان کے سامنے کیا لا رہے ہیں اپنے اس پروگرام میں, جس کا نام ہے بٹوین دا لائنز. بٹوین دا لائنز کے پیچھے بھی آپ کو یہ اندازہ ہو گیا کہ ہم نے اس کا نام بٹوین دا لائنز کیوں رکھا, کہ یہ سارے موضوعات پہ اگر آپ غور کریں تو یہ ہمارے نام کے مقصد کو بھی پورا کر سکتے ہیں. آج کے پروگرام میں یہ ہم آپ کو ہفتے میں 2 بار یہ پروگرام لائیں گے. آج کے پرومو پروگرام میں اب صرف آپ کے سامنے موضوعات
اور اس پروگرام کا سٹرکچر رکھنا تھا۔ بہت بہت شکریہ، ہمیں دیکھتے رہیے ہفتے میں 2 بار۔